नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुक्रतम व असीला। वो इबादात जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने कसरत से करने का हुक्म दिया है, उन इबादात में ज़िक्र इलाही सर फ़हरिस्त है। अल्लाह तबारक व तआला खुद ऐलान फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो ज़िक्र इलाही कसरत से किया करो और सुबह व शाम उसकी तस्बीह को बयान किया करो। हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर व कान बिल-मुअमिनीना रहीमा। अल्लाह तबारक व तआला उसके फ़रिश्ते दुरूद भेजते हैं उन लोगों पे जो अल्लाह का जिक्र करते हैं, सुबह शाम उसकी तस्बीह को बयान करते हैं, ताकि उनको अंधेरों से निकाल के उजाले के ले जाया जाए। और अल्लाह तबारक व तआला मोमिनों के ऊपर इंतहाई मेहरबानी फरमाने वाले हैं। इस नशिस्त के अंदर दोस्तों के भेजे हुए सवालात को आपके सामने रखा जाएगा और उनके जवाबात को भी ज़िक्र इलाही के हवाले से आपके गोशगुदार करने की कोशिश की जाएगी। सवाल किया गया है कि कौन से ऐसे कलिमात हैं जिनकी अदायगी ज़ुबान के लिए इंतहाई सहल हो और उनका वज़न मीज़ान में बहुत भारी हो। अल्लाह तबारक व तआला के हबीब हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कालिमतान हबीबतान इलर्रहमान खफ़ीफ़तान अलल लिसान सकीलतान फ़िल मीज़ान सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। वो कलिमात, वो दो कलमे जो अल्लाह को बड़े महबूब हैं, ज़ुबान पे बड़े हल्के हैं और मीज़ान में बहुत भारी हैं, वो कलिमात हैं सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। जो शख्स भी इन कलिमात का विर्द करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको मीज़ान के हवाले से बहुत ज़्यादा नेकियों को उसके मीज़ान में जो है जमा फरमा देंगे। क़यामत के दिन के हवाले से ये बात कलाम हमीद में मौजूद है, फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी ईशतिर राज़िया व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया। कि जिसका दायां पल्ला भारी होगा उसके लिए हमेशा की ऊँचियाँ हैं, और जिसका बायां पल्ला भारी हो गया उसके लिए रुसवाई है, नाकामी है, जहन्नम का ईंधन है। दाएं पलड़े को वज़नी करने के लिए जो कलिमात कुलीदी किरदार अदा करते हैं, वो कलिमात ये हैं, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। सवाल किया गया है कि मैं अपने कारोबार को बेहतर बनाना चाहता हूँ और औलाद नरीना का तलबगार हूँ, मुझे क्या करना चाहिए? आपको कसरत से इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। सुबह शाम आपको एक एक तस्बीह अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि की करनी चाहिए, या रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन का विर्द करना चाहिए। अल्लाह ने कुरान मजीद में इस बात का ऐलान किया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के इरशाद आलिया का कि आपने परवरदिगार आलम की बारगाह में इस बात को पेश किया था कि मैंने अपनी कौम के लोगों को कहा था, फ़कुल्तु अस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअम्वालिन व बनीन वयजअल लकुम जन्नातिन वयजअल लकुम अन्हारा। तो अपने रब से अपने गुनाहों की मुआफ़ी को तलब किया करो, बख्शिश को तलब किया करो। नतीजा क्या निकलेगा? अल्लाह खूब फरावां बारिशों को तुम्हारे पर नादिल फरमाएगा और तुम्हारे माल में इजाफ़ा कर देगा, तुम्हारे बेटों में इजाफ़ा कर देगा, तुम्हारे लिए नहरों और दरियाओं का रवां फरमा देगा और तुम्हारे लिए बागात को आबाद कर देगा। चुनाचे कोई भी शख्स जो अपने रिस्क में इजाफ़ा करवाना चाहता हो या औलाद नरीना का तलबगार हो, उसको बारगाह रब्बुल आलमीन में आके कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए। साथी ने सवाल किया है कि वो कलिमात कौन से हैं या वो कौन सा अमल है जिसमें अमर पैरा होकर इंसान शैतानी असरात और जादू से बच सकता है। जादू और शैतानी असरात, इनसे बचाव की तमन्ना हर शख्स के दिल में होती भी है और होनी भी चाहिए, इसलिए कि सहर के असरात बहुत अजीब होते हैं। ये इंसान के हवा से हमसा को, उसके तहय्युल तक को मुतासर कर देते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरऔन के दरबार में आने वाले जादूगरों की फसूकारी का जिक्र किया कि जिस वक्त उन्होंने अपनी रस्सियों को ज़मीन के ऊपर फेंका तो रस्सियाँ देखने वाली आँख के लिए इस तरह हो गई जिस तरह सांप होता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी उन रस्सियों को सांप की तरह हरकत करते हुए महसूस किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपके ऊपर इस वही का नज़ूल फरमाया, वऊहयना इला मूसा नल्की असाक, कि अपने असा को ज़मीन के ऊपर गिराएँ। फ़इज़ा हिय तल्क़फ़ु मा याफ़िकून। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल से उनके झूठ के ऊपर हक़ गालिब आ गया और जादूगर इस हकीकत को भांप गए कि हमारे मुकाबले के ऊपर मोजज़ा जो है मौजूद है। जादूगरी में अशिया की हकीकत तब्दील नहीं होती, बल्कि हवा से हमसा पे असरात मुरतब होते हैं, जबकि मोजज़े के अंदर अशिया की हकीकत ही तब्दील हो जाती है। नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि जादूगर मुसलमान हो गए। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो कुरान मजीद उतारा, इसके बारे में कुरान मजीद के अंदर खुद अल्लाह ने ऐलान फरमाया, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान
ما ہوا شفاء و رحمۃ للمومنین، ہم نے جو قرآن اتارا ہے اس میں شفا بھی ہے اور رحمت بھی ہے مومنین کے لیے۔ چنانچہ کتاب و سنت پہ اگر عمل پیرا ہو جائیں تو جادو، جنات اور شیطانی اثرات سے مکمل طور پہ بچا جا سکتا ہے۔ ایک تو قرآن مجید کی عمومی تلاوت، اس میں اللہ تعالیٰ نے شفا کو رکھا ہے۔ پھر خصوصیت سے اگر سورہ بقرہ کو پڑھا جائے تو 3 دن تک شیطان اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتا جہاں پر سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے، اور اگر رات کو پڑھا جائے تو اس گھر میں 3 راتوں تک شیطان داخل نہیں ہو سکتا جہاں پر سورہ بقرہ کی تلاوت کی جا چکی ہو۔ 3 راتیں وہاں شیطان نہیں آ سکتا۔ ایک تو سورہ بقرہ کی تلاوت کو اپنا معمول بنانا چاہیے، اور پھر مختصر اذکار میں سے سورہ فاتحہ کا ورد کرنا، آیت الکرسی کو پڑھنا، اسی طرح تینوں کل ان کا ورد کرنا، اور احادیث طیبہ کے اندر مذکور جو اذکار ہیں ان میں سے اعوذ بکلمۃ اللہ التامۃ من شر ما خلق کا ورد کرنا، من شر ما خلق اس کا ورد کرنا، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم کا ورد کرنا، اسی طرح لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کا ورد کرنا۔ جو شخص بھی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کا کثرت سے ورد کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر شیطانی اثرات کو دور فرما دیتے ہیں۔ اور ایک حدیث مبارکہ کے مطابق 100 مرتبہ صبح پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ شام تک شیطان سے بچا لیتے ہیں، اور جو شخص شام کو پڑھے گا انشاءاللہ اس کو بھی فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جادو اور جنات کے اثرات سے نجات حاصل کرنے کے لیے انسان کو کثرت سے استغفار بھی کرنی چاہیے۔ جب انسان کثرت سے اللہ کی بارگاہ میں آ کے استغفار کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی جملہ پریشانیوں کو دور فرما دیتے ہیں، اس لیے کہ ہماری پریشانیوں کی ایک بہت بڑی وجہ ہمارے اپنے گناہ ہوتے ہیں۔ حدیث پاک کے اندر یہ بات موجود ہے، قرآن مجید میں یہ بات موجود ہے، ما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم، کہ جتنی بھی مصیبتیں تمہیں آتی ہیں تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے آتی ہیں۔ اور ایک دوسرے مقام پر ارشاد ہوا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ خشکیوں اور تریوں میں انسانوں کے اعمال نے فساد کو ظاہر کر دیا ہے۔ جادو اور جنات سے نجات حاصل کرنے کے لیے جتنا بھی ذکر کیا جائے اتنا ہی بہتر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انسان کو ہر وقت وضو کی حالت میں رہنا چاہیے۔ جتنا انسان وضو کی حالت میں رہے گا اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے سحر کے اثرات کو دور فرما دیں گے۔ سوال کیا گیا ہے کہ بیوی اور بچوں کے ساتھ انسان الفت چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ان کے دل میں بھی انسان کی محبت پیدا ہو جائے، تو انسان کو اس حوالے سے کیا کرنا چاہیے؟ انسان کو اس حوالے سے سورہ فرقان کی آیت کا کثرت سے ورد کرنا چاہیے، ربنا ہب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگی گئی، اے ہمارے پروردگار ہماری بیویوں اور بچوں سے بنا ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک، اور ہم سب کو متقین کا امام بنا۔ جو شخص کثرت سے اس کا ورد کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے بیوی بچوں کو اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے گا، اور ان کے دل کے اندر اس کے لیے محبت کو پیدا فرما دے گا۔ سوال کیا گیا ہے کہ رات کے فتنوں سے بچنے کے لیے انسان کو کیا کام کرنا چاہیے؟ حدیث پاک میں بہت سے ایسے اذکار موجود ہیں جن پر عمل پیرا ہو کر انسان رات کے شروع و فتن سے بچ سکتا ہے، بے حابی سے بچ سکتا ہے، بے قراری سے بچ سکتا ہے، بے چینی سے بچ سکتا ہے۔ جو شخص 3 کل پڑھے گا ان 3 کلوں کے پڑھنے سے بھی انسان کی رات فتنوں سے پاک ہو سکتی ہے، اس لیے کہ سورہ فلق میں یہ بات موجود ہے، من شر غاسق اذا وقب، اور رات کے اور اندھیرے کے شر سے جب کہ وہ چھا جائے۔ جب انسان سورہ فلق اور سورہ ناس کا ورد کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو رات کے شر سے جو کچھ میں موجود ہوتا ہے اس سے بچا لیتے ہیں۔ اسی طرح آمن الرسول جو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہیں ان کی تلاوت کے ساتھ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اسے رات میں جو ہے اس کے لیے کافی ہو جاتے ہیں، اور یہ 2 آیات پڑھنے کی وجہ سے اس کی پوری رات جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہترین انداز میں گزر جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آیت الکرسی کی رات کے تلاوت کرنا یقیناً شیطان کے شر و فتن سے بچنے کے لیے انتہائی مفید اور نفع بخش ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان اذکار مسنونہ کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ میں ساتھیوں کو جو کہ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے سوالات جو ہیں ان کو کمنٹ باکس میں لکھ دیں، ہم ان کو جو ہے بعد میں ٹرانسکرائب کروا کر انشاءاللہ آپ کے سوالات کو جو ہے ایڈریس کریں گے اور ان کا جواب دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا بھی حامی و ناصر ہو، میرا بھی حامی و ناصر ہو، اور ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق دیں۔